गुलज़ार उर्दू 11वीं जमात के लिए उर्दू निसाब लाज़मी 2019 के मुताबिक आज़माइशी अशाअत। आज हम इसमें पढ़ेंगे अहम इक़्तिबासात की तशरीह सबक कुछ ज़रिए तालीम के बाब में, जिसके लिखने वाले हैं प्रोफेसर डॉक्टर अबुल्लैस सिद्दीकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व रब्बी तम्मिम बिलखैर। इक़्तिबास नंबर 1। ज़रिया तालीम के बाब में हमारे मुल्क में गुफ्तगू हो रही है। दुनिया के शायद ही किसी मुल्क में किसी मसले के तस्फ़ीर ने इतना वक्त लिया हो, और बदकिस्मती ये है कि हम अब भी इतनी मुद्दत के बाद किसी मुत्तफ़िक़ा फ़ैसले पर नहीं पहुँचे। हवाला सबक। ये इक़्तिबास सबक कुछ ज़रिया तालीम के बाब में से लिया गया है, जिसके मुसन्निफ़ प्रोफेसर डॉक्टर अबुल्लैस सिद्दीकी हैं। तमाम इक़्तिबासात के हवाले में आप यही लिखेंगे। तशरीह। मुसन्निफ़ डॉक्टर अबुल्लैस सिद्दीकी फ़रमाते हैं कि हमारे मुल्क में इस ज़मन में बहुत गुफ्तगू होती है कि हमारा ज़रिया तालीम क्या होना चाहिए। बहस का एक लामतनाही सिलसिला है जो ख़त्म होने में नहीं आता, जबकि अगर गौर किया जाए तो ये बात उसूलन बहस के लायक ही नहीं, क्योंकि ये एक फ़ितरी बात है कि कौम की जो ज़बान होती है उसका ज़रिया तालीम वही हुआ करता है। अपनी ज़बान में जो तालीम दी जाती है वो ज़्यादा मौसर और कौम के तामीर और तश्कील में अहम किरदार अदा करती है। यही वजह है कि कोई भी मुल्क इस बात पर अपना वक्त ज़ाया नहीं करता कि ज़रिया तालीम किस ज़बान में होना चाहिए। ये बात मुत्तफ़िक़ा है कि हर मुल्क अपनी कौमी ज़बान में ही अपने बच्चों की तालीम और तदरीस करते हैं। ये हमारे मुल्क की एक बदकिस्मती है कि कई दहाइयाँ गुजर जाने के बावजूद भी हम अभी तक ये फ़ैसला ही नहीं कर पाए हैं कि हम अपने बच्चों को किस ज़बान में तालीम दें। डॉक्टर अबुल्लैस सिद्दीकी इस पैराए में एक कौमी अलमिये का ज़िक्र कर रहे हैं। इक़्तिबास नंबर 2। जब तक फ़ारसी इस मुल्क की सरकारी और दफ्तरी ज़बान रही, यही हमारी इल्मी और अदबी ज़बान रही, लेकिन उसकी हैसियत एक अजनबी और गैर मुल्की ज़बान की न थी। फ़ारसी यहाँ के लोगों के घरों में बोली जाती थी, बाज़ लोगों की मादरी या पिदरी ज़बान थी, और यहाँ के लोगों को भी ये सानवी ज़बान बन गई थी और इतनी आम हो गई थी कि लोग इसमें शेर कहते थे। तशरीह। इस इक़्तिबास में डॉक्टर अबुल्लैस सिद्दीकी बर्र सग़ीर पाक व हिंद में फ़ारसी ज़बान की अहमियत बयान कर रहे हैं। इस इक़्तिबास में डॉक्टर अबुल्लैस सिद्दीकी बर्र सग़ीर पाक व हिंद में फ़ारसी ज़बान की अहमियत बयान कर रहे हैं। बर्र सग़ीर पाक व हिंद में जब तक बादशाहत का सिलसिला रहा, फ़ारसी को अव्वलियत हासिल रही। कई सदियों तक फ़ारसी हिंदुस्तान में एक ताकतवर और मरकज़ी हुकूमत की ज़बान रही थी। इसे सरकारी ज़बान का ओहदा हासिल था। हुक्मरान तबका फ़ारसी को ही अहमियत देता था और उसे मुल्क की सरकारी ज़बान करार दे दिया गया था। तमाम दफ्तरी काम, ख़त व किताबत फ़ारसी ज़बान में ही होने लगी थी। हत्ता कि शेर व अदब में भी फ़ारसी ज़बान ही का बोलबाला रहा। मुकामी लोग अपनी मकामी ज़बान के साथ साथ फ़ारसी से भी बख़ूबी वाकिफ़ थे। किसी भी शख्स के पढ़े लिखे होने और उसके काबिलियत को मानने का ज़रिया उसकी फ़ारसी में काबिलियत ही समझा जाता था। फ़ारसी की जड़ें इतनी गहरी हो गई थीं कि अवामुन्नास इसे बोलते और शेर व शायरी करते थे। सरकारी और अदबी मकासद के लिए फ़ारसी के इस्तेमाल ने मुकामी ज़बानों और बोलियों को ज़्यादा पनपने नहीं दिया। इक़्तिबास नंबर 3। पहल सूफ़े इकराम और उलमाए इज़्ज़ाम ने इस काम की तरफ तवज्जो दी और इसे बर्र-ए-ज़ग़ीर पाक व हिंद में तबलीग़ दीन का ज़रिया और वसीला बनाया, और फिर अपनी तालीमात मुरीदों की तरबियत, तसानीफ़ व तालीफ़ में इख्तियार किया। रफ्ता रफ्ता इसने फ़ारसी के मुकाबले में आँखें खोलीं। तशरीह। इस इक़्तिबास में डॉक्टर अबुल्लैस सिद्दीकी उर्दू की तरक्की और तरोीज के बारे में बयान फरमा रहे हैं। आप फरमाते हैं कि उर्दू की सरपरस्ती पहल सूफ़े इकराम और उलमा इकराम ने अंजाम दी। सूफ़े इकराम ने अपने मसालिक की तबलीग़ मुकामी ज़बान में सूफ़िया इकराम अपने मसालिक की तबलीग़ मुकामी ज़बान में किया करते थे, चुनांचे उन्होंने उर्दू को अपने मसलक की तबलीग़ के लिए इस्तेमाल किया। सूफ़िया इकराम ने अपनी तालीम और तबलीग़ के लिए उर्दू में किताबें लिखीं। अपने वाइज़ में भी दीनी ख़यालात का इजहार उर्दू में करते थे। इस तरह इस तबक़े ने पहल उर्दू के नश्व नुमा में हिस्सा लिया। इसके बावजूद उर्दू सिर्फ़ एक मख़सूस तबक़े तक ही महदूद रही। मरकज़ी हुकूमत के कमज़ोर होने से मुकामी ज़बानों को तरक्की का मौका मिला, जो काफ़ी अरसे से रुका हुआ था।
مقامی زبانوں کی ترقی کے ساتھ ہی اردو کی ترقی نے بھی اپنا راستہ لیا۔ اردو کو فارسی سے بہت قریب رہنے کا موقع ملا تھا، پھر وہ وقت بھی نصیب ہو گیا جب اردو ہر طرح کے خیالات کو نظم و نثر میں پیش کرنے پر قادر ہو گئی اور فارسی کے مقابلے میں اپنی حیثیت منوانے لگی۔ اقتباس نمبر 4۔ آج بھی ہمارے بہت سے نادان دوست کہتے ہیں کہ اگر اس قوم نے انگریزی زبان کا سایہ عاطفت چھوڑا تو یہ قوم یتیم ہو جائے گی، جاہل رہ جائے گی، دنیا میں کوئی اس کی بات نہ پوچھے گا، بین الاقوامی حلقوں میں اس کا اعتبار ساخت ہو جائے گا۔ انگریزی کو چھوڑ کر یہ قوم ذہنی اعتبار سے مفلس ہو جائے گی۔ علوم و فنون کا جو ذخیرہ انگریزی میں ہے، اس میں روز بروز جو اضافہ ہو رہا ہے، یہ قوم اس سے محروم ہو جائے گی۔ تشریح: ہمارے ملک میں پڑھے لکھے لوگوں کا ایک طبقہ انگریزی سے بے انتہا مرعوب ہے اور وہ اپنی کم عقلی کی بنا پر یہ سمجھ رہا ہے کہ انگریزی کو ترک کر کے قومی زبان میں تعلیم دینے سے قومی ترقی ممکن نہیں ہوگی۔ انگریزی زدہ طبقہ یہ تاثر دینے کی کوشش کرتا ہے کہ اردو زبان میں مروجہ علوم اور فنی اصطلاحات کا سرمایہ بہت کم ہے، جبکہ انگریزی زبان علوم و فنون کے ذخیرے سے مالا مال ہے۔ لہٰذا جب کبھی اردو کو ذریعہ تعلیم بنانے کی بات ہوتی ہے تو انگریزی سے مرعوب لوگوں کی طرف سے مخالفتوں کا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے اور وہ مسلسل یہ بات کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ ایسی زبان جو فنی اور سائنسی علوم کا ذخیرہ نہ رکھتی ہو کو ذریعہ تعلیم بنانا مفید نہیں ہے۔ وہ اپنے بے بنیاد خدشات کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بین الاقوامی طور پر بھی ہماری حیثیت اس سے متاثر ہوگی، لہٰذا اردو کو ذریعہ تعلیم نہ بنایا جائے اور انگریزی ہی میں مہارت حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ اقتباس نمبر 5۔ دنیا کی شاید ہی کوئی ایسی زبان ہو جو اس باب میں اردو کا مقابلہ کر سکے۔ اس میں نئے الفاظ کے قبول کرنے کی بڑی صلاحیت ہے اور اپنی ساخت اور مزاج کے باعث غیر زبانوں کے الفاظ اور اصطلاحات بھی اس میں بلا تکلف گھل مل جاتے ہیں۔ اس لیے اگر اس کو جدید علوم و فنون کی تعلیم اور تدریس کے لیے اختیار کیا جائے تو یہ اس فرض کو ادا کر سکتی ہے۔ تشریح: مصنف اردو زبان کی خوبیاں بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اردو زبان کے اندر الفاظ کو سمو لینے کی بڑی صلاحیت موجود ہے۔ اس کا مزاج ہی ایسا ہے کہ نئے الفاظ شامل ہو کر ایسے گھل مل جاتے ہیں جیسے اس کے اپنے ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ علمی اور فنی اصطلاحات میں بھی اس میں اسی طرح شامل ہو جاتی ہے۔ چنانچہ جدید علوم کی تدریس کے لیے جب اردو زبان کو استعمال کیا جاتا ہے تو اس میں اصطلاحات اور علمی بیان کے اظہار میں کوئی دشواری نہیں ہوتی۔ اقتباس نمبر 6۔ جو لوگ ایمانداری کے ساتھ یہ سمجھتے ہیں کہ قومی زندگی میں قومی زبان کی کیا اہمیت ہوتی ہے، انہیں خلوص کے ساتھ اس کی تعمیر اور ترقی میں حصہ لینا چاہیے۔ یہ کام صرف چند ادارے پورا نہیں کر سکتے، نہ محض حکومت کی اعانت اور سرپرستی ان مسائل کو حل کر سکتی ہے۔ یہ مسئلہ اسی طرح حل ہو سکتا ہے کہ اسے قومی تحریک کی طرح چلایا جائے۔ تشریح: قوم کے نونہالوں میں قومی کردار کو پیدا کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ قومی زبان کو ذریعہ تعلیم کے طور پر اپنایا جائے، وگرنہ یہ ممکن نہیں کہ ہم اپنی قوم کے نونہالوں میں وہ قومی کردار پیدا کر سکیں جو اس قوم کے عزائم اور اس کی امنگوں کا آئینہ دار ہو۔ قومی زبان کو قومی زندگی میں اس کا صحیح مقام دینے سے ایک ملک میں رہنے والے مختلف طبقوں میں فکر و ذہن کی یکسائی پیدا ہوتی ہے اور فکر و ذہن کے ہم آہنگی ہی قومی غیرت کی بنیاد ہے۔ جو لوگ اس سچائی سے واقف ہیں انہیں چاہیے کہ اخلاص اور اظہار کے ساتھ قومی زبان کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں۔ قومی زبان کو ترقی دینا اور اس کو اپنا صحیح مقام دینا کسی ایک ادارے یا حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے۔ حکومت کی اعانت اور اس کی سرپرستی بہرحال درکار ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ ضروری ہے کہ عوام خود اس میں اپنا حصہ ڈالے اور زبان کی ترویج کے لیے کوشش کرے اور اس کا اپنا واحد مقصد بنا لے جس سے بہتر نتائج مل سکیں گے۔ امید ہے کہ ان اقتباسات اور اس کی تشریح کو سننے اور پڑھنے کے بعد آپ کو یقیناً مزید اقتباسات کی تشریح کرنے میں آسانی ملے گی اور ان اقتباسات کی تشریح کے لیے بھی آپ کو آسانی ہوگی۔ اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے گا ضرور، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور اگر اب تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ آپ کو مزید لیکچرز جو ہیں وہ آسانی کے ساتھ مل سکیں، اور کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ ہمارا یہ لیکچر آپ کے لیے کتنا معاون ثابت ہوا، آپ کو اس سے کتنی ہیلپ ملی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے اور آپ کے لیے بہتری عطا فرمائے، آمین۔